खुशामदीद नाज़रीन, प्रोग्राम शादी से पहले शादी के बाद में आपका खैर मकदम है। टीटीवी उर्दू की जानिब से इंडिया में पहली मरतबा मर्दाना कमजोरी और मर्दों की बेऔलादी के मसाइल पर यह खुसूसी प्रोग्राम शुरू किया गया है। हमारे साथ हमेशा इस प्रोग्राम में मौजूद होते हैं डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब, जो मर्दाना कमजोरी और मर्दों की बेऔलादी के मसले पर आपको तशफ़ी बख्श जवाबात देते हैं। आज भी डॉक्टर जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मैं डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब का हमारे स्टूडियो में खैर मकदम करता हूँ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज करें, एक व्हाट्सएप के जरिए एक कॉलर ने पूछा है कि आजकल नौजवानों में मुश्तजनी के शिकार का जो चलन हुआ है वो उसकी क्या वजह है, क्या इसके ऊपर कुछ तफसील से आप, चूंकि आप सेक्स स्पेशलिस्ट हैं तो इस सिलसिले में वो आपसे तशरीह चाहते हैं इसकी। जी इरफान भाई, इस पिछले प्रोग्राम्स में भी मैंने तफसील से इस बात पे तबसरा किया था। सवाल है तो जवाब देना हक बन जाता मेरा। डॉक्टर साहब, इस मसले पे हम बातचीत करेंगे। कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। कौन और कहां से जनाब? जी मैं किराए से बोल रहा हूँ। जी जी, क्या आप पूछना चाहते हैं? जी मेरा को साथ सिक्के फुंसियां हो रहे, बारीक बारीक धुपेलियां। थोड़ा ऊंचा बोलिए। धुपेलियां बारीक बारीक फुंसियां हो रहे। कहाँ पे हो रहे? सिर पे फुंसियां तो काला धब्बा आ जा रहा। नहीं, कौन से एरिया पे, जिस्म के किस हिस्से पे हो रहे? मुंह पे। ठीक है। आपकी उम्र? 24। हाँ जी। अच्छा, ठीक है। और कुछ सवाल है आपका? जी ठीक है, इंशाल्लाह डॉक्टर साहब आपके सवाल का जवाब देंगे। जी डॉक्टर साहब। ये भाई का सवाल था, चेहरे पे फूंसियां हो रही। इसको एक्ने बोलते हैं, एक बाज़ जो है मुहासे भी बोलते हैं, या बाज़ खाली फूंसियां अलग होती। ये इनकी उम्र के हिसाब से ये हो सकता हार्मोनल इम्बैलेंसिंग वजह से ये उम्र में मुहासे होते हैं, जो कभी हार्मोन्स का बेतदाल हो जाते हैं तो चेहरे पे ये जो है उसका फोकस होता जी। तो ये उम्र के साथ तगय्युरात आते रहती हैं। दवाएं लेने से ये हल हो जाएगा। अगर किसी किस्म की खून की खराबी की वजह से, फसाद खून की वजह से अगर चेहरे पे फूंसियां हो रही हैं आपको, तो आप जो सो दवाखाने पे मिलिए, इंशाल्लाह मुसफ़्फ़े खून अद्वियात दी जाएंगी, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। कोई मसला नहीं हो, छोटा मसला है, इंशाल्लाह खत्म हो जाएगा अल्लाह चाहे। डॉक्टर साहब, हम कॉलर लेने से पहले एक हमारे व्हाट्सएप पे कॉलर ने हमसे पूछा था कि आजकल नौजवान मुज़नी का शिकार हैं, तो इस ताल्लुक से वो आपसे तफसीलात चाह रहे थे। चूंकि आप एक स्पेशलिस्ट हैं सेक्स, तो उस सिलसिले में आपके तजुर्बात से इस्तेफादा करना चाह रहे हैं। जी भाई, मैं पहले ये बात वजाहत कर दूं कि मैं डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी, एमडी यूनानी मौलजात, मतलब जनरल फिजिशियन हूं मैं। ये और बात है, सेक्स के केसेस मेरे पास ज़्यादा आते हैं, बहुत ज़्यादा आते हैं, 80% तो वही आते हैं। मर्दाना कमज़ोरी और बेऔलादी जो है मेरे पास ज़्यादा केसेस यही आते हैं। मैं इसका ट्रीटमेंट करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब इलाज है हमारा। तो भाई का सवाल ये है कि मुज़नी की ये लत कैसे लगती है, ये और मर्दाना कमज़ोरी का क्या, इसका सबब क्या है, ये वाकई सबब बनती है क्या मर्दाना कमज़ोरी नौजवानों में? तो मैं ये बताऊँगा, अक्सर व बेशतर आजकल के नौजवान गलत दोस्तों में, गलत सोहबत में बैठने की वजह से, गलत फिल्में देखने की वजह से मुज़नी सीख लेते हैं, जिसकी वजह से ये सिलसिला चल पड़ता है। अब ये सिलसिला इतना लंबा हो जाता है कि उसकी उम्र 14 साल से अगर शुरू करे तो 25 साल 30 साल तक भी, जब तक शादी नहीं हुई, चलते रहता। उसकी वजह से अल्लाह ताला अज़ू की जो साख्त है, अज़ू की जो जिल्द है, अल्लाह ताला उसको औरत के अंदर वैजिना में जो मजल्स होते हैं, अल्लाह ताला उससे उसको मैच करा। अब हम फितरत के खिलाफ, कुदरत के खिलाफ, शरीयत के खिलाफ अगर जाते हैं, जो शरई तौर पे भी, यानी कि शरीयत भी मना कर दी उसको, और उसको जो है सो अतिबा ने उसको जो है सो उस काम को मलून काम, यानी कि मुज़िर काम कहा गया है तिब में भी।
ایسے عمل کی وجہ سے کثرت سے جو شخص کوئی بھی شخص اگر مجزنی کثرت سے کرتا ہے تو عضو کی اعصاب اور عضو کے وریدیں اور عضو کے شریانیں سکڑ جاتی ہیں اور عضو اپنا سائز کھو دیتا ہے، اپنی ساخت کھو دیتا ہے، اس میں ٹیڑھاپن آتا ہے اور طاقت کھو دیتا ہے اور فوتے منی بنانا کم کر دیتے ہیں اور منی کی مقدار کے ساتھ ساتھ اس کے گاڑے پن میں بھی کمی آ جائے گی، طاقت میں کمی آئے گی، سرت انزال جیسی بیماری آ جائے گی اور یہ بیماری یہاں تک نہیں رکے گی، اولاد حصول اولاد یعنی کہ مردانہ بانجھ پن بچے نہ ہونے کا سبب بھی بن کے رہ جائے گی۔ یہ ایک نئی مشجنی کی وجہ سے اگر چھوٹی عمر میں کوئی شروع کرتا ہے یہ عادت یا لگ جاتی ہے کسی کو تو اس کا خط بھی نہیں بڑھتا، اس کا جسم بھی نہیں بڑھتا، یعنی کہ اس کا جو جسم کی نشو نما ہونا چاہیے وہ نشو نما بھی نہیں ہو پاتی، اس لیے کہ ہارمونز جب ٹسٹوسٹیرون ہارمون کا زیادہ جو ہے سو امبیلنسنگ شروع ہو جاتی ہے اور جو حرارت غریزیہ بدن سے جب خارج ہونا شروع ہو جاتی تو مریض بچپن سے عادت کا شکار جب بنتا مردانہ کمزوری کا شکار بن جاتا۔ ایسا کوئی مریض 10-15 سال کرتا ہے، 6-8 سال کرتا ہے، اس کے بعد ڈاکٹر صاحب میں چھوڑ دیا، یہ عادت میں نے ترک کر دی، اس کے بعد بھی یہ کمزوری اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی جب تک وہ اپنا علاج نہیں کرواتا۔ میں ان بھائیوں سے ضرور مخاطب ہوں، ان لڑکوں سے، ان نوجوانوں سے ضرور مخاطب ہوں جو یہ عادت ان کو ہے اور کبھی تھی، ایسے حضرات سے میں شادی بھی ہو گئی ہو ان کی تو تب بھی یہ ان کا پیچھا نہیں چھوڑے گی کمزوری۔ اگر کسی کی شادی ہو بھی جاتی ہے تو بڑھاپا 45 سال کے بعد شروع ہونے کا، 35 سال سے شروع ہو جائے گا۔ جو کوئی بھی مجزنی کا عادی تھا ہوں گا، میں تو ضرور یہ کہوں گا وہ شخص پہلے اپنا علاج کروائیں۔ مجزنی چھوڑنا تو بہت اچھی بات ہے، اگر علاج نہیں کروانا تو پھر دوسرا نقصان ہوگا۔ نقصان کیا ہوگا؟ مردانہ طاقت معدوم ہوتے جائے گی، اعضائے رئیسہ کمزور ہوتے جائیں گے اور آدمی کے اندر احساس کمتری بڑھتے جائے گی تو یہ آدمی وسوسوں کا شکار، ڈپریشن کا شکار، احساس کمتری کا شکار ہوتے جائے گا۔ تو لہٰذا میں یہ کہوں گا یہ اطباء جو لاکھوں سال سے، کروڑوں سال سے یہ بات کر رہے ہیں کہ مجزنی اللہ قانون قدرت کے خلاف بھی ہے اور جو سو طب کے خلاف بھی ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ کیسا کر لو تو ان کے ناخوش معلومات ہو سکتے ہیں یا ان کی تھیوری ہو سکتی ہے، ہم اس میں کوئی ہمارا لینا دینا اس سے کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر میں یہ پوچھوں گا ان لوگوں کو، آج سے 70 سال پہلے کسی کو مردانہ کمزوری ہوا نہیں کرتی تھی، کوئی دواخانہ بھی ہوا نہیں کرتا تھا، کہیں بورڈ بھی لگا نہیں ہوتا تھا، تو بھائی 70 سال پہلے یہ معاملہ نہیں تھا تو آج کیوں آیا؟ آج اس لیے آیا کہ ایسی عادتیں لوگوں کو لگ گئی، ایسے فلمیں آنے لگی، ہر جگہ نیٹ ہے، موبائل پہ ہے، ہر جگہ تصاویر ہے، ہر جگہ گندی دوستی ہے، ہر جگہ گندی صحبت ہے۔ لہٰذا میں نوجوانوں سے جو متاثر ہو چکے ہیں، جو ہونے والے ہیں، سنبھل جائیں، ورنہ جو سو شادیوں میں ایک سب سے بڑا مسئلہ بن جائے گا مردانہ کمزوری۔ مردانہ کمزوری آتی کیوں؟ اللہ تعالیٰ قسم کھا کے بولا قرآن میں، لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے انسان کو بہترین ساختہ بنایا ہے۔ اور ایک بات اس میں ضرور میں بولوں گا، نوجوان آج کل جم کرنے پہ لے گئے، جم کے لیے اپنے نئے پاؤڈرز کھا رہے ہیں اپنے جسم کی نشو نما کرنے کے لیے، نہ جانے اس میں کیا ملا ہوا، کیا اسٹیرائڈز ملے ہوئے، کیا ملے ہوئے نہیں معلوم۔ اللہ تعالیٰ خود اپنا جسم زبردست اسٹرکچر بنا دیا، اپنا ساخت بنایا، قسم کھا کے بول رہا اللہ تعالیٰ۔ پھر ہم کیا ساخت بنا رہے ہیں؟ ہم کیا 8 پیک 6 پیک بنا رہے ہیں؟ کمر کو پتلی کر دے رہے ہیں، ہاتھوں پیروں کو موٹا کر دے رہے ہیں۔ کمر کو پتلی کر دینے کی وجہ سے عضو کی طرف دوران خون کم ہو رہا، عضو میں چھوٹا پن آ رہا۔ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ساخت سب سے اچھی ساخت ہے، ہم کیا ساخت بناتے ہیں؟ ہمارے نوجوانوں کو دیکھیے، ڈن بنا رہے ہیں، ادھر پیر بنا رہے ہیں، ہر چیز بنا رہے ہیں، مگر مردانہ طاقت کھو دے رہے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ بھائی اگر آپ کو ایکسرسائز کرنے کی اگر خواہش ہے تو آپ جو ہے سو ڈیلی چلیے، چھوٹی موٹی ورزش ضرور کریے، یہ میں نہیں کروں گا، مگر زیادہ مزل بنانے کے لیے اسٹیرائڈز کھا رہے ہیں، غیر غلط پاؤڈرز کھا رہے ہیں، کچھ دوائیں استعمال کر رہے ہیں جو مزل گروتھ کرتی، ایسے دوائیں مضر ہے، آپ کو جسم کی نشو نما نہیں بلکہ آپ کی مردانہ کمزوری کا سبب بنتے۔ میں ایسے نوجوانوں سے یہ ٹی وی کے ذریعے بتانا چاہ رہا ہوں، ایسے ادویات کو قطعی استعمال نہ کریں جو ڈاکٹر نہ دیں، یعنی کوئی اور دے بھائی اسے جسم بڑھتا ہے، نہ لیں ان لوگوں سے۔ ڈاکٹروں کو معلوم ہوتا ہے کہ اس میں مضر اثرات ہیں، اس لیے ڈاکٹر سے مشورہ کیے بغیر کوئی بھی دوا اپنی صحت کے لیے نہ لیں۔ ایون ہمارے پوچھے بغیر بھی لوگ کیا کرتے، اکثر دوائیں خرید کے کھا لیتے۔ یونانی میڈیکل ہال جاتے ہیں صاحب،
آپ دوا ساز کو دکان والے کو بولتے صاحب یہ مقوی با دوا دو، مردانہ طاقت بڑھانے کی دوا دو، تو وہ صاحب اٹھا کے کچھ بھی دیتے، کیونکہ یونانی کے مطابق، یونانی کی تھیوری کے مطابق ہر آدمی کا مزاج ہوتا ہے، ہر دوا کا مزاج ہوتا ہے. یہ طریقہ یونانی طریقہ علاج کا ہے، علاج بالضد کہا گیا ہے. اگر کوئی سرد مزاج کا کوئی پیشنٹ آتا ہے تو گرم دوائیں دیں، گرم مزاج کا کوئی شخص آتا ہے، مریض آتا ہے تو اس کو سرد دوائیں دیں. اگر معتدل آتا ہے مزاج کا کوئی شخص آتا ہے تو اس کو کوئی بھی دوا دے، معتدل دوا دے سکتے. تو مزاج کا دوا کا جو مزاج ہوتا ہے اس کو تعین کرنا، اس کو مقرر کرنا، اس کی تشخیص کرنا، اس کی تجویز کرنا وہ ایک حکیم کا کام ہوتا ہے، نہ کہ کوئی دکان والے کا کام ہوتا. لہٰذا میں اب ناظرین یہ کہوں گا میرے تمام مریضوں کو جو اس کے شکار ہیں یا کسی اور مرض کے شکار ہوں، ڈاکٹر سے ملیں اور تشخیص کرائیں، اس کے بعد نسخہ تجویز کرائیں، وہ تو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا. جی ڈاکٹر صاحب. ناظرین میں آپ کو ایک مرتبہ پھر بتا دوں، ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب MD یونانی موجود ہیں، اور وہ آپ کے مسائل کے اوپر آپ کے سوالات کے جوابات دیں گے، اور مختلف سوالات کے جوابات بھی وہ دے رہے ہیں. ناظرین ایک اور چیز ہمارے لیے، ایک ڈاکٹر صاحب کے لیے خوشخبری ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کے کسی مریض نے جو TTV اردو کے اس پروگرام میں آپ سے سوال کیے تھے، اور سوال کرنے کے بعد آپ کے دواخانے سے وہ رجوع ہوئے اور آپ کے علاج کے بعد وہ ماشاءاللہ 4 ہفتے کے اندر اپنے آپ میں بہت فائدہ محسوس کر رہے ہیں. انہوں نے آپ کو شکریہ ادا کیا ہے. جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر بنجارہ ہل سے فہمید صاحب نے پوچھا ہے کہ حقے کا کلچر چل پڑا ہے، اس کے صحت پر کیا اثرات پڑتے ہیں؟ وہ بھی خود حقہ لیتے ہیں. جی حقہ، چلم، شیشہ جو آج کل چل رہا ہے، پہلے زمانے میں ہوا کرتا تھا، یہ نوابوں کی تہذیب ہوا کرتی تھی کہ 4-5 احباب مل بیٹھتے تھے، حقہ چلتا تھا، اس میں بھی کہیں تمباکو استعمال ہوتا تھا. آج کل تو خیر کیمیکلز وغیرہ ڈال رہے ہیں. تمباکو جب بھی استعمال ہوا، کہیں بھی استعمال ہوا، میں پہلے بھی یعنی کہ پچھلے پروگرامز میں میں نے بتایا، جو کوئی بھی آدمی نشاور چیزیں استعمال کرتا ہے یا کسی بھی قسم کی، گانجا ہے، افیون ہے، تمباکو ہے، شراب ہے، گٹکا ہے، کسی بھی قسم کی، خاص طور پہ چلم کے بارے میں یہ سوال ہے تو میں یہ بات بتاؤں گا. اس سے پہلے بھی میں نے بتایا تھا، تمباکو کے کھیت کو آپ دیکھیے، یہ ہائی ویز پہ لگتے ہیں. ہم کو جب ہم سفر کرتے ہیں راستوں کے آس پاس میں، ہائی وے روڈز پہ تمباکو کے کھیت لگتے ہیں. وہ کھیت کو کہیں کسی قسم کی باڑ نہیں ہوتی، اس لیے کہ اس کو کوئی جانور نہیں کھاتا، اس لیے اس کو باڑ نہیں ہوتی. اور اس کی ایون گدھا بھی نہیں کھاتا، اس کو گدھا تک کے نہیں چیتا. اس کی بو ایسی رہتی، اس کی کھیت کے پاس قریب نہیں آ سکتے کوئی. یہ انسان کیوں کھاتا اللہ بہتر جانتا. اور اس کا جب عادی ہوتا سگریٹ کی شکل میں یا گٹکے کی یا پان کی شکل میں، ابھی بہرحال وہ تو تمباکو ہے، شیشے کی شکل میں تمباکو ہے. تمباکو جو آدمی استعمال کرتا، میں ضرور یہ بتاؤں گا، ان لوگوں کا سینٹرل نروس سسٹم خراب ہو جاتا، بہت کمزور ہو جاتا. ایون فوتوں پہ اس کا اثر ایسا پڑتا کہ اسپرمیٹوجینیسس جو بولتے، جو اسپمس بچے جو پیدا کرنے کے جو کیڑے ہوتے جراثیم، اس کا پروسیس تک کے رک جاتا، کچھ دنوں کے لیے کم ہو جاتا، فوتے کمزور ہو جاتے. بعض اوقات اپنی وضاحت بھی اس کی اپنی وجہ بھی کھو دیتے ہیں. تو لہٰذا مردانہ کمزوری کے ساتھ ساتھ مردانہ بانجھ پن کا بھی سبب بنتا ہے. یہ کیا یہ شیشہ ہے یا سگریٹ ہے یا آپ کا کوئی گٹکا ہے، یہ انہیبٹ کرتے ہیں مردانہ طاقت کو، انہیبٹ کم کرتے ہیں. نکوٹین کا کام یہی ہے، اعصاب کمزور کرتے ہیں. اعصاب کمزور کرتا ہے، ہاتھوں میں راشا پیدا کرتا ہے، اور جیسے بھاگنے میں دم آتا ہے، کسی بات کرنے میں چھوٹی سی لڑائی ہو، کچھ حجت ہو جائے تو ہاتھ پیر کانپنا شروع ہوتے ہیں لوگوں کے. تو یہ پورے سینٹرل نروس سسٹم کو متاثر کرتا ہے. میرے ناظرین، میں آپ لوگوں کو یہ بات بتا دوں، میرے بھائیوں کو جو چھوٹی عمر میں بھی، آج کل لڑکے 14, 15, 16 سال میں بھی سگریٹ پی رہے ہیں، دیکھنے میں مل رہا ہے، ہم کو دیکھنے میں آ رہا ہے. تو لہٰذا ان لوگوں سے یہ کہوں گا، سگریٹ آج کل کا یہ جو سوال تھا حقہ، یہ جتنے بھی جو سو آپ کے ہوٹلس ہیں، آج کل کے جو بڑے بڑے پبس ہے، اس میں اس سے حقے کا جو سو ایک رواج چل رہا ہے، یہ نہ استعمال کریں تو اچھا ہے. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر نے ہمارے سے واٹس ایپ کے ذریعے سوال کیا ہے کہ دانش ملک پیٹ
ہفتے میں 2 مرتبہ احتلام کی شکایت تھی، لیکن اب 6 مہینے بھی میں انہیں یہ کیفیت نہیں دکھائی دیتی ہے. اس سلسلے میں آپ کی رہنمائی ضروری ہے. بھائی میرے بھائی کا یہ سوال ہے کہ دانش بھائی کا ہفتے میں 2 دفعہ کم سے کم آپ کو جو احتلام کی شکایت کا احتلام ہوا کرتا تھا، اب 6 مہینے ہوا کوئی احتلام نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ کی ہوا کہ آپ کے اندر مقدار منی کم ہو گئی ہے. منی کی افزائش جو چیز ہوتی ہے وہ کم ہو گئی ہے، اس لیے کہ جب بدن میں خود بخود جب منی بننا شروع ہوتی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خود نظام ہوتا ہے احتلام کی شکل میں، طبیعت اس کو باہر نکال دیتی ہے وہ مادے کو. شادی سے پہلے ایسا ہوتا ہے. اگر آپ کو کثرت سے مجزنی کی عادت تھی ہوں گی، اس صورت میں فوتے کمزور ہو گئے، حرارت غذائیہ ختم ہو گئی، بدن کی کم ہو گئی، منی بننا بند ہو جاتا، کم ہو جاتی، تو وہ اگر کم مقدار میں اگر منی بدن میں ہے تو اس صورت میں منی باہر نہیں آتی، یعنی کہ احتلام کم ہو جاتا، 6 مہینے 1 سال تک نہیں ہوتا. یہ دیکھیں کہ قلت منی کا سبب کیا ہے. آپ دواخانے پہ ملیں، وہ سبب کو ڈھونڈیں گے، انشاءاللہ علاج کریں گے. آپ کی عمر چھوٹی ہے، ایسا نہ ہو. چھوٹی عمر میں تو کم سے کم 2 ml سے 5 ml جوانی میں مرد کو ایک منی نکلنا چاہیے ایک ایجاکولیشن میں 2 to 5 ml. تو اچھی مقدار 5 ml ہے، کم سے کم مقدار 2 ml نکلنی چاہیے. وہ منی اگر باہر نہیں آتی تو سوچنا چاہیے کہ اس میں کوئی نہ کوئی مرض لاحق ہے، تو اس کو ضرور دواخانے پہ ملے، انشاءاللہ اس کا کامیاب علاج ہوگا. ڈاکٹر صاحب، کالا پتھر سے معیز نے سوال کیا ہے کہ میری عمر 36 سال ہے، مباشرت صحیح نہیں ہوتی ہے، اس کا حل بتائیے. بھائی کا سوال 36 سال کی عمر ہے، مباشرت صحیح نہیں ہوتی، غیر مطمئن بستر، یہ مردانہ کمزوری ہو سکتی. بھائی نے بتایا نہیں شوگر ہے یا نہیں ہے، یا آپ کسی قسم کی بیماری ہے. بعض بیماریوں میں مردانہ کمزوری آتی، بعض بیماریوں کی دواؤں کے جس کے سائیڈ افیکٹ کی وجہ سے مردانہ کمزوری آتی. اب بعض سوالات ایسے ادھورے ہیں ہمارے پاس، تو میں بتاؤں 36 سال ہے، آپ کو شادی ہو گئی، آپ کی پہلے شاید اچھی ہوں گی کیفیت آپ کی، آج ذرا آپ کمزور ہوئے ہوں گے. غالباً آپ جو مردانہ کمزوری کا شکار ہوں گے، تو آپ ضرور ملیے انشاءاللہ تعالی. آپ ہو سکتا چیک کرنے کے بعد بتاؤں گا میں آپ کو مردانہ کمزوری ہے یا ہے تو کس لیے ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو مجزنی جیسی عادت تھی ہوں گی، یا کوئی سگریٹ جیسی عادت تھی ہوں گی، یا کثرت سے کوئی اور بری عادت تھی ہوں گی نشاوری کی، تو اس سے آئی ہوں گی. ضرور انشاءاللہ دواخانے میں ملیے، اللہ چاہت کامیاب علاج ہوگا. جی ڈاکٹر صاحب، ایک کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. غالباً لائن ڈراپ ہو گئی ہے. ڈاکٹر صاحب، ایک اور کالر نے ہم سے پوچھا ہے، مشت زنی کی وجہ سے عضو میں ٹیڑھاپن ہے، اس کے لیے رہنمائی کیجیے. آسمان گڑھ سے انہوں نے ہم سے یہ سوال کیا ہے واٹس ایپ کے ذریعے. اب ایک سوال ہے، مشت زنی کی وجہ سے عضو میں ٹیڑھاپن. ہاں، یہ بات بہت اچھا سوال ہے، کئی دنوں کے یہ سوال پہلی دفعہ آیا ہے. میں ضرور ناظرین نوجوان لوگوں کو، یعنی کہ سن بلوغ کو پہنچے جو لڑکے ہیں نئے تو ان کو ضرور یہ بات بتاؤں گا. میں جو آدمی میں نے پہلے بتایا تھا، جو آدمی کثرت سے مزدنی کرتا اس کے عضو میں ٹیڑھا پن آ جاتا. وہ ایسا ٹیڑھا پن، اس کی نسیں، عضو کی نسیں ایک طرف سکڑ جاتی، بعض اوقات مزز کے سکڑ جاتے، جس کی وجہ سے عضو میں ٹیڑھا پن محسوس ہوتا. تو لہذا مزدنی کا سب سے بڑا سائیڈ افیکٹ مردانہ کمزوری کے ساتھ ساتھ عضو میں چھوٹا پن، عضو میں پتلا پن، عضو میں ٹیڑھا پن، خاص طور پہ عضو کی جڑ میں پتلا پن. جس شخص کے عضو کے جڑ میں پتلا پن ہے وہ آدمی کی، یعنی کہ ازدواجی زندگی بہت دن تک نہیں چلے گی، کیونکہ جس میں جڑ میں پتلا پن آ گیا تو جلد از جلد اس کا علاج کروانا چاہیے. اور میں آپ مناظرین یہ بات بتا دوں نوجوانوں کو، اور جن مرد حضرات میں ایسی شکایت ہو، کسی کو بھی ٹیڑھا پن ہو، پتلا پن ہو، یا کسی قسم کے جڑ میں پتلا پن ہو، یعنی مزدنی کی کمپلیکیشنز، پیچیدگیاں ہیں، اس کا کامیاب علاج ہے الحمدللہ کوئی سائیڈ افیکٹ کے بغیر پرماننٹ و کامیاب علاج. عضو کی پوری وجہ، سائز و ساخت پوری آ جاتی، ڈرنے گھبرانے کی بات نہیں. پھر دوبارہ نہ اعادہ کریں اس کا، یہ اس سے توبہ کریں، یہ عادت چھوڑو اور اس کا علاج کروائیے، ضرور انشاءاللہ کامیاب علاج ہوگا الحمدللہ. ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ٹی ٹی وی اردو کا یہ لائیو پروگرام چل رہا ہے. آپ اس پروگرام میں
کالز کے ذریعے ڈاکٹر عسکری صاحب سے اپنے سوالات کر سکتے ہیں، اپنے مسائل بیان کر سکتے ہیں. ناظرین، یہ دیکھا جا رہا ہے عموماً کہ ہمارے اس پروگرام میں لائیو کالز کے بجائے زیادہ تر لوگ واٹس ایپ کو ترجیح دے رہے ہیں اور واٹس ایپ کے ذریعے اپنے پوشیدہ مسائل بیان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آسانی ہے آپ کو خفیہ مسائل بیان کرنے میں، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی اس سے پہلے کہا تھا کہ آپ کو اگر کوئی دقت ہو یا آپ کسی رشتہ دار سے یا پھر اپنی رشتہ داری چھپانا چاہ رہے ہیں، خفیہ رکھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ واٹس ایپ کے ذریعے کال کر سکتے ہیں. اور ہم نے بھی اپنے اسکرین پر واٹس ایپ نمبر اور ہمارے ٹیلی فون نمبرات دیے ہیں. ناظرین، آئیے کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی، کون اور کہاں سے میرے بھائی؟ ذرا آواز بلند کر کے بات کریے. میرا نام جی، میرا نام حبیب ہے، میں بنجارا ہل سے بول رہا ہوں. جی ذرا زور سے بولیے. جی، میرے کو ڈائبٹیز ہے سر، تو 40 ایئرس ایج ہے میرا. کتنی ایج ہے؟ 40 سال. اپنا سوال دہرائیے اور تھوڑا سا بلند آواز میں بات کیجیے. میرے کو نروس ویکنس ہو گیا ہے ڈاکٹر صاحب، تو ٹوٹلی ایج 40 ہے ابھی، تو اس کے لیے آپ کچھ بتائیے نا. ایک دم ویکنس. آپ کو ڈائبٹک ہے؟ ڈائبٹیز ہے جی. ہاں نہیں، کھانا شوگر بولیے کتنا ہے کھانے سے پہلے کھانے کے بعد؟ شوگر مارننگ میں 190 ہے اور کھانے کے بعد 230 ہے. اچھا اچھا، ٹھیک ہے. آپ کو کب سے ہے شوگر؟ ایک 3 سال سے ڈیٹیکٹ ہوا ہے. جی جی، کھانے سے پہلے 190. ٹھیک ہے، بتاتا ہوں انشاءاللہ. جی چلیے ٹھیک ہے. اللہ بھائی کی عمر 40 ہے، کھانے سے پہلے 190 ہے، کھانے کے بعد 230 ہے. بھائی کو سب سے پہلے یہ بات بتاؤں میں، مردانہ کمزوری کا آج کل سب سے بڑا سبب ڈائبٹیز ہے. جس شوگر کی وجہ سے بدن میں ڈائبٹک نیوروپیتھی ہوتی ہے. اعصاب کی اتنی کمزوری ہوتی ہے، اتنی معدومی ہوتی ہے، وہ اپنا کام، یعنی کہ اب میں ایک مثال کے طور پر میں ٹی وی دیکھ رہے ہیں، مجھے اب اگر میں ہاتھ ایسا اٹھا کے کھڑا کر دوں تو یہ اس کو اٹھانے والے کون ہے؟ یہ اعصاب ہے. اگر اعصاب صحیح کام نہ کرے تو ہاتھ نہیں اٹھے گا، تو پیر بھی نہیں اٹھے گا. تو لہٰذا اعصاب کمزور ہونا شروع ہو جائیں گے. شوگر نارمل. ڈاکٹر صاحب، اس موضوع پہ بات کرتے ہیں، خطا کلامی کے لیے معافی چاہوں گا. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی، کون اور کہاں سے میرے بھائی؟ صاحب میں ظاہرآباد سے بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ صاحب پرابلم کیا تھا بولے تو اپنے جیسا زیادہ تر اپن چائے پیتے ہیں دن میں، گرم چائے وغیرہ جو بھی یوز کرتے ہیں، چکن وغیرہ گرم، جی، تو زیادہ تر خطرے لیک ہوتے صاحب اس میں. خطرے لیک ہوتے. اچھا ٹھیک ہے. آپ کا نام بھائی؟ نام میرا حامد ہے صاحب. اچھا، عمر 31 ہے صاحب. 41. جی صاحب. چلیے ٹھیک ہے، میں بتایا تمہیں. ایک بھائی کا سوال ہے، اس کے بعد آپ کا جواب دیں گے ہم انشاءاللہ. ہاں، تو بھائی کا چل رہا تھا جواب. ڈائبٹیز کی وجہ سے مردانہ کمزوری آتی ہے. اور میں بھائی کی ایک بات بتا دوں، جو شوگر کے مریض ہے، سوال کیا تھا آپ نے، کھانے سے پہلے 100 ہو، کھانے کے بعد 140 ہو شوگر، یہ کم زیادہ سے زیادہ 160 سے زیادہ اگر ہو گئے، شوگر بڑھ گئی، گلوکوز لیول خون میں آ گیا، تو سمجھیے سیکسول ہارمونز کا صحیح جو سو بدن پہ کام نہیں رہتا، طاقت نہیں آتی، مردانہ طاقت صحیح نہیں آتی، اعصابی کمزوری ہوتی اس کے لیے. تو لہٰذا شوگر نارمل رکھیے، ایک دواخانے پہ ملیے آپ انشاءاللہ. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. میں پنجابی سے بات کر رہا ہوں. میرا نام کریم ہے. جی بولیے. سر یہ پیشاب کا بار بار ہمارے یہ شکایت ہے، اور سردیوں میں تو پیشاب کھانسی آنا، تو کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ آپ کی عمر؟ حل کرنے کے لیے. آپ کی عمر؟ اور میری عمر دیکھیے 25 سال. 25 سال. جی. شوگر وغیرہ تو نہیں ہے نا؟ نہیں، شوگر ڈائبٹیز ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بلڈ بی پی کچھ بھی نہیں ہے. چلیے ٹھیک ہے. پیشاب کی شکایت زیادہ ہو جا رہی ہے، سردیوں میں تو زیادہ ہو جا رہی ہے. چلیے ٹھیک ہے. چلیے ٹھیک ہے. تو بھائی کا سوال، پہلے بھائی کا جو سوال تھا اس کو پورا کر دوں میں. جی. تو شوگر کی وجہ سے، شوگر جب بھی خون میں زیادہ ہے تو مردانہ کمزوری ضرور رہے گی. ڈائبٹک امپورٹنسی بولتے ہیں اس کو. شوگر نارمل رکھیے. روز صبح 1 گھنٹہ، شام میں کھانے کے گھنٹے، صبح نہار پیٹ، شام میں کھانے کے بعد 1 گھنٹہ ضرور چلیے آپ. اگر شوگر گلوکوز اگر گلائکوز میں کنورٹ ہو کے انرجی میں کنورٹ ہوتا ہے تو پھر جو سو آپ کے اندر پھر وہ طاقت آئے گی الحمدللہ.
اور جو سو آپ قابل جو سو بستر مباشرت رہیں گے. اگر کسی قسم کی کمزوری ہے تو آپ دواخانے پہ ملیے, شوگر نارمل کر کے ضرور ملیے. اب شوگر نارمل نہیں کریں گے تو فائدہ نہیں ہوگا. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں وعلیکم السلام سر. جی کون اور کہاں سے میرے بھائی؟ میں ادھر بوئن پلی سے کال کر رہے تھے. جی بولیے. جی فرمائیے. ہاں سر نمسکار ڈاکٹر جی. اچھا بولیے. جی ڈاکٹر صاحب سے بات کریے, ڈاکٹر صاحب آپ کے سوال کا جواب دیں گے. سر یہ میرا سر ابھی ایج ہے 29. جی جو میرا ابھی جو نارمل سیکس ٹائم جو ہے پہلے کیا تھا 15 سے 20 منٹ تک کا. جی ابھی جو نارمل ٹائم جو ہے میرا 2 to 3 منٹ. تو بیچ میں کیا ہوتا ہے لنگ پتلا ہونا ہے, اور یہ ویریم جو سپرم کا ہے وہ بالکل پتلا دکھتے, تو بہت دقت ہے سر. لاسٹ 6 months سے ہم فیسنگ دا پرابلم. اس کے لیے کیا یونانی میں کچھ بالکل بالکل ٹھیک ہے, آپ کا جواب دے دیں گے ہم انشاءاللہ تعالی. اوکے. جی ڈاکٹر صاحب, تو بھائی کا ایک بھائی کا سوال تھا شوگر کا جو پیشنٹ کا سوال تھا بول دیے اس کو. آپ نے اس کے اوپر بیان کیا ہے, وہ پیشاب کے خطروں. ہاں پیشاب کے خطروں کا. جی یہ ایک بھائی صاحب کو پیشاب کے خطرے آتے ہیں, تو اس کو تقطیر البول بولتے ہیں, جس کو پیشاب کے خطرے آتے ہیں. بعض وقت کیا ہوتا, میں نے پہلے بھی بتایا تھا پچھلے پروگرام میں, مرد کی جو یورتھرا ہوتی ہے یعنی کہ پیشاب کی نالی ہوتی ہے وہ 20 سینٹی میٹر ہوتی ہے. وہ بیٹھنے کی وجہ سے کہیں دب جاتی ہے, جس کی وجہ سے 1-2 خطرے کھڑے ہونے کے بعد نکلتے ہیں. لہذا پیشاب کرنے کے بعد کھڑے پھر بیٹھیں, اس کے بعد طہارت لیں, استنجا کریں. اب یہ بات رہی, اگر کسی کو منی کے خطرے نکلتے ہیں تو ایسے لوگ مجزنی کے عادی ہوں گے, یا جو ہے سو اندھا سونے کے عادی ہوں گے, یا جو ہے سو کثرت سے جو ہے سو یعنی اریانی فلمیں دیکھنا, فحش فلمیں دیکھنے کے عادی ہوں. ان لوگوں میں بھی منی کے خطرے نکلتے. جی ڈاکٹر, تو ایسے لوگ جو ہے سو اس سے ضرور احتیاط کریں. جو میں بتایا جو ان کاموں سے رکے انشاءاللہ رک جائے گا. پیشاب کے خطرے بھی جو بار بار جو ہے سو جی آنے والوں کو بھی جو ہے سو ان چیزوں سے پرہیز کریں جو میں نے بتایا تھا. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. ہلو. ہاں ہلو السلام علیکم. فرمائیے, آپ کی آواز آ رہی ہے. ہاں جی, جی کیا سوال ہے؟ میں فلک اللہ فاروق نگر سے بات کر رہا تھا. جی بولیے. جی جی صاحب یہ آپ کا جو پروگرام چل رہا ہے, جی جی فرمائیے. ہاں صاحب یہ اور جو ہے تو یہ ہاتھ پیر کمر درد ہو رہے تو اس کی دوا ہے صاحب. بالکل بالکل, آزاد شکنی کی ضرور دوا ہے. جنرل دواخانہ میں نے پہلے بھی بتایا, میں MD جنرل فزیشین ہوں. معالجات میرا جو سو فیکلٹی ہے. آپ ضرور دواخانے پہ مل سکتے. سر کے بال سے پیر کے ناخن تک کسی قسم کی کمزوری آپ کو ہو تو آپ ضرور ملیں. کسی قسم کا درد ہو ملیں. لینا ہے صاحب جی یہ دوا کہاں ملے گی؟ انشاءاللہ آپ کو دواخانے پہ ملے گی. پروگرام کے آخری میں ہم جو سو ایڈریس بتائیں گے, تو انشاءاللہ نوٹ کرنا. پیچھے جو نمبر ہے ہمارے پیچھے, نمبر نوٹ کر لیجئے, پھر فون کریے, آپ کو ایڈریس بتاتے ہیں. ہیلپ لائن ہے وہ, آپ فون کریے, اس پہ بتا دیں. اور جو جی ڈاکٹر ٹھیک ہے. تو بھائی کا ایک بھائی کا سوال تھا, پیشاب بار بار آ رہا. پیشاب ان لوگوں میں بھی بار بار آتا جن کا مثانہ ہائپر ایکٹیو ہو جائے, یعنی کہ زیادہ کام کرے. میں نے پہلے بتایا نا, پیشاب کی تھیلی کی کیپیسٹی 500 ml ہوتی. اگر اس میں 350 تک جب پیشاب جمع نہیں ہوتا, جب تک جو سو مثانہ دماغ کو آرڈر نہیں دیتا یہاں پہ پیشاب جمع ہو کے, 350 کے بعد ہی دیتا آرڈر. تو اس سے پہلے اگر آرڈر مل جا رہا تو وہ ہائپر سینسیٹیو بن گیا. وہ ان لوگوں میں ہوتا جو اکثر جو ہے سو اکثر لوگوں میں دیکھا گیا, ایسے لوگوں میں جو مشجنی کرتے, جو مٹھی مارتے, ایسے لوگوں میں ہائپر ایکٹیو جو سو مثانہ بن جاتا, بلیڈر بن جاتا, جس کی وجہ سے تھوڑی مقدار میں بھی جب پیشاب جمع ہونا شروع ہوا تھا تو دماغ کو محسوس ہو جاتا کہ جا کے پاس کرنا پڑتا. بعض جو خود جو سو انفیکشن کی وجہ سے بھی پالی یوریا بار بار جانا پڑتا. بعض جو خود شوگر والوں میں بھی پالی یوریا کی یعنی کہ بار بار پیشاب آنے کی بیماری ہوتی ہے. اب مریض کو دیکھنے کے بعد جانچنا پڑے گا یہ کس لیے آ رہی, واقعی بری عادتوں کی وجہ سے آ رہی ہے, یا شوگر کی وجہ سے آ رہی, یا انفیکشن کی وجہ سے آ رہی, یا کبھی پتھری کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا, یا پتھری کی وجہ سے آ رہی. مریض کو آپ دواخانے پہ ملیے کہ کوئی پرابلم لمبا ہو یعنی کہ بہت ستا رہا تو آپ دواخانے پہ نمبر پیچھے ہمارا نوٹ کریے, فون کریے, انشاءاللہ دواخانے میں ملیے. اللہ چاہے تو کامیاب علاج ہوگا.
नाज़रीन, हमारे साथ मशहूर व मारूफ डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब MD यूनानी मौजूद हैं, जो आपके हर इलाज के लिए, यानी सर, जैसा कि अभी डॉक्टर साहब ने बताया, सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक अल्लाह ताला ने डॉक्टर साहब के पास इतनी सलाहियत दी है कि उनके पास हर इलाज का मर्ज मौजूद है और वो मुख्तलिफ मरीजों को अपने इलाज के जरिए शिफायाब अल्हम्दुलिल्लाह कर चुके हैं और कर रहे हैं। नाज़रीन, हम अपने इस प्रोग्राम को जारी रखेंगे, शादी से पहले, शादी के बाद। इस प्रोग्राम में लेते हैं एक छोटा सा वक्फा, इस यकीन के साथ आप हमारे साथ होंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम शादी से पहले शादी के बाद में दोबारा आपका खैर मकदम है। मेरे साथ मशहूर मारूफ डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब MD यूनानी मौजूद हैं, जो आपके सवालात के जवाबात दे रहे हैं। नाज़रीन, मैं आपको फिर एक बार बता दूं कि डॉक्टर साहब के इस प्रोग्राम के आगाज के बाद डॉक्टर साहब को कई कॉल्स मौसूल हो रहे हैं, कई व्हाट्सएप पे मैसेजेस मौसूल हो रहे हैं, और अभी मैं प्रोग्राम के दौरान मैंने बताया कि अभी दुबई से एक हमारे कॉलर ने, जो इसी प्रोग्राम में शामिल हुए थे, इसी प्रोग्राम का हमारा हिस्सा बने थे, उन्होंने अपने मसले की एक्सपी डॉक्टर साहब के इलाज के जरिए मुमकिन की। 4 हफ्ते में उन्होंने बताया कि डॉक्टर साहब के इलाज के जरिए उन्हें फायदा हासिल हुआ है, जो उन्हें कहीं पर भी फिरने के बाद, यहां तक कि इंटरनेशनल लेवल पर भी उन्होंने कई जगह डॉक्टर से रुजू होकर अपने मसला बयान किया, लेकिन उन्हें कहीं भी फायदा नहीं हुआ। लेकिन डॉक्टर साहब मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब के हाथों में अल्लाह ताला ने शिफा दी है और वो उनके इलाज से शिफायाब हुए हैं, और उन्होंने शुक्रिया अदा किया है व्हाट्सएप के जरिए। अभी हमें व्हाट्सएप मौसूल हुआ है। नाज़रीन, आइए हम बातचीत करते हैं, डॉक्टर साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं। लेकिन व्हाट्सएप के जरिए एक और कॉलर ने डॉक्टर साहब सवाल किया है, हबीब खान। उन्होंने पूछा है, आई हैव डायबिटीज, एज 40, आई हैव लॉस्ट माई सेक्स पावर, आई डोंट फील अबाउट सेक्स सेंस, नाउ गाइड मी। हाँ, हबीब भाई से यही कहूँगा, इससे पहले भी एक साहब मुझसे सवाल किया था इस सिलसिले में, यही प्रोग्राम में। डायबिटिक पेशेंटों को मैं ये बता दूं भाई, आजकल नौजवानों को भी शुगर हो रही है। ये डायबिटीज का मसला पूरी दुनिया को सता रहा है, हैदराबाद वालों को सबसे ज्यादा है। डॉक्टर साहब, एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहां से जनाब? जी, मैं मलकपेट से बात कर रहा हूँ। जी बोलिए। जी, मेरा सवाल ये है कि मैं टीचिंग में हूँ और सुबह 9 बजे से 4 बजे तक स्टैंडिंग टीचिंग करता हूँ, और मेरे दोनों पैर फूल जाते हैं, और रात में अगर सोते वक्त वो तकिए पर, गाँव तकिए पर रख दे तो फिर सूजन उतर जाती है। शुगर वगैरह नहीं है मुझे जी, उसका मशवरा चाहता हूँ मैं। जी, उम्र क्या है आपकी? जी, मेरी 40-45। क्या कितने घंटे ठहरते हैं आप? जी, मैं तकरीबन 6-7 घंटे ठहरता हूँ। जी, ठीक है इंशाल्लाह। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको जवाब देंगे इंशाल्लाह। जी डॉक्टर साहब, अक्सर और बेशतर ज्यादा जो ठहरते हैं उनके पैरों में सूजन आती है, क्योंकि खून का जो दौरान होता है प्रिफरल होता है, पूरा खून 4 तरफ से होता है। जब एक तसलसल आपका ना बैठना, खड़े नहीं होता है, तो पैर का हिस्सा दबाव रहता है, तो वहां सूजन का इम्कान होता है। अक्सर और बेशतर सेल्स में जो सो तमाम सेल्स जिसको बोलते हैं, खलिया जिसको बोलते हैं, उसमें खून जम जाता है। जब आप रात में सोते हैं तो ऊंचा तकिए पे रखते हैं उसको, उसकी वजह से आपके खून का दौरान बहाल हो जाता है, तो फिर सुबह आपको ऐसा लगता है कि पूरी सूजन उतर गई। भाई, आपको एक बात बता दूं मैं, आप खड़ेने के दौरान हर आधे घंटे पे एक 5-10 मिनट बैठिए आप, और अपने पैर को ऊपर रखिए, अपने खड़ेने के पोजीशन को, वजह को पोस्चर को चेंज करते रहिए। अगर सूरत में भी आपको सूजन रहती है तो फिर एक दफा दवाखाने पे रुजू हो, आपके गुर्दे के अफाल यानी कि फंक्शन, एक दफा आपके प्रोटीन, लिवर फंक्शन देखा जाएगा। उसके बाद अगर किसी किस्म की खराबी है तो इलाज होगा, अगर किसी किस्म खराबी नहीं है तो फिर आपका खड़ेने की जो आदत है उसको थोड़ा बदल लें,
تو इंशाल्लाह ताला मसला हल हो जाएगा। जी डॉक्टर साहब, ये डॉक्टर साहब हबीब खान ने पूछा था कि वो 40 साल के हैं, उन्हें शुगर का मर्ज लाहक है और वो अपना सेक्स पावर खो चुके हैं, आपसे रहनुमाई चाहते हैं। ये मैं बारहा बोल रहा हूँ, ये हैदराबाद को डायबिटिक सिटी कहा जा रहा है। मैं आज नाज़रीन आपसे खुल के इस बारे में बात करूंगा जरूर, क्योंकि हर घर में एक दो पेशेंट जरूर निकल रहे हैं हैदराबाद से डायबिटीज के। क्यों? हमारा लाइफ स्टाइल ऐसा है, हम सुबह देर तक सोते हैं, रात में देर तक जागते हैं। मैंने इससे पिछले प्रोग्राम में ही बताया था, जो कौम सूरज को जगाती वो कौम जो तरक्की याफ्ता बनती, जिस कौम को सूरज जगाता वो कौम पस्ती में रहती, पस्ती से मुराद गरीबी में रहती और बीमारियों का शिकार भी बनती। सुबह फजर के बाद जो धूप होती है उसमें विटामिन डी की कसरत होती है। सुबह फजर की नमाज पढ़ें, फजर के बाद चलें, चहलकदमी करें, और जो सो अपने बदन में जो किसी किस्म के यानी कि शुगर यानी कि जो जमा है डिपॉजिट होके है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाए अपने चलने की वजह से। शाम में खाने के 1 घंटे के बाद एक 15-20 मिनट चल लें तो भी दिन तमाम जो खाते हैं किसी किस्म का यानी कि ग्लूकोज बदन में रह जाता है तो वो भी जो एनर्जी की शक्ल में एनर्जी की वजह से जल जाएगा, बर्न हो जाएगी, कैलोरीज पूरे बर्न हो जाएंगे, शुगर खत्म हो जाएगी। और आप अल्लाह के रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दस्तरखान पे एक ही चीज नोश फरमाते थे कोई। आज हमारे दस्तरखान पे लवाजिमात है, मशरूबात है, कई किस्म के और बेकरी आइटम्स होते हैं। एक टाइम पे एक ही सालन खाइए और कई सालन ना खाई और किसी किस्म के बेकरी आइटम्स इस्तेमाल ना करें। शुगर अगर आ गई है, नहीं आने से पहले ये लोग जो है सो बिस्यार खोरी कम करें, खाना कम खाएं, थोड़ी भूख रखें, डेली चलें। और जिसको शुगर आ गई वो जो है सो इनसे ज्यादा गुरेज करें, खाने में ज्यादा कम। जब आप रोटी खाते हैं 2 रोटी के बजाय 1 रोटी खाएं। जिसको शुगर है सालन ज्यादा खाएं, मिर्ची नमक कम डालें उसमें, तरकारी सब्जी ज्यादा खाएं। और शुगर जिसको ज्यादा है, आम आदमी अगर 2 किलोमीटर चलता है, शुगर वाला 4 किलोमीटर चले डेली। क्योंकि ये एक बात जरूर बताऊं, मैं इसलिए बताना चाह रहा हूं शुगर वालों को, टाइप 2 अगर डायबिटीज किसी को है, गोलियों से काम चल रहा है किसी को, अगर शुगर फिर भी बढ़ के रह रही, अगर 300 350 300 रह रही, गोलियां काम नहीं कर रहे हैं, तो ये शुगर टाइप 2 जाकर टाइप 1 में कन्वर्ट होती, यानी कि इंसुलिन लेना पड़ता है, इंसुलिन पर डिपेंड हो जाते हैं मरीज। क्यों होता? शुगर खून में ज्यादा रहने की वजह से पैंक्रियास के जो बीटा सेल्स होते ना वो पूरे मर जाते, वो पूरे नाकारा हो जाते। बची कच्ची जो इंसुलिन में आने वाली रहती, जिसकी अफजाइश, जिसकी सिक्रेशन होता, वो भी खत्म हो जाता शुगर की वजह से। इसलिए शुगर जिसको भी है, आम आदमी से ज्यादा काम करें, वो शख्स ज्यादा चले, ज्यादा चहलकदमी करें और जो सो ग़िज़ाओं में परहेज करें। हम क्या समझते हैं डॉक्टर साहब हम गोलियां खा रहे हैं मगर फिर भी शुगर नॉर्मल नहीं है। शुगर का जो हिसाब है, शुगर का जो तनासुब है, कभी भी याद रखिए, हम जो दवाएं लेते हैं उसके मुताबिक ग़िज़ाएं लें। दवाओं का डोसेज कम है, ग़िज़ा का डोसेज ज्यादा है, उसका मुताबिल हो ही नहीं सकता। हम ज्यादा मकदार में ग्लूकोज लेवल खा रहे हैं और गोलियों पे तवक्कुल रखे कि गोलियां हमारा शुगर कंट्रोल करती, नहीं हो सकता। शुगर गोलियों की जो सो पोटेंसी कम है, आपकी ग़िज़ा की पोटेंसी ज्यादा है, तो लिहाजा ग़िज़ाएं कंट्रोल करें तो इंशाअल्लाह ताला आपकी शुगर नॉर्मल रहेगी। हाँ, जिसको शुगर है, कोई चीज अगर मीठा खा लिए तो कुछ नहीं होता मेरे ख्याल से, मैं समझूंगा थोड़ा मीठा अगर कोई खाता है तो उस दिन ज्यादा चहलकदमी करें, ज्यादा चलें। आम दिनों में अगर 2 किलोमीटर चलते हैं तो उस दिन 3-3.5 किलोमीटर चलें। अगर किसी किस्म की शुगर बदन में है, ग्लूकोज बदन में है, बर्न हो जाएगी। कोई, मैं क्या बोलता हूं हर मरीज को मेरे, भाई हर चीज खाओ, थोड़ी थोड़ी खाओ, हर चीज खाओ, उसमें मीठा खारा खट्टा हर चीज खाओ, मगर एतदाल से खाओ। और इसके साथ साथ जैसे वर्जिश डेली जरूरी है। आम जिस्मानी जो वर्जिश फिजिकल एक्टिविटी जिसको बोलते हैं, खास तौर पे शुगर वालों को 2 सवाल हो गए शुगर वालों के। मेरे दवाखाने पे भी कम से कम 30 से 40% मरीज डायबिटीज के मरीज हैं जो मर्दाना कमजोरी के शिकार हैं। उन लोगों को जरूर ये बोलूंगा मैं, शुगर नॉर्मल रखिए, इंशाअल्लाह ताला आपकी सेहत नॉर्मल रहेगी। शुगर नॉर्मल नहीं है तो फिर सबसे पहले मर्द को मर्दाना कमजोरी आएगी, उसके बाद फिर नजर कमजोरी, गुर्दे वगैरह सब खराब होना शुरू हो जाएंगे। लिहाजा शुगर का नॉर्मल रहना एकदम जरूरी है। जी डॉक्टर साहब, नाजरीन, ऐसे नाजरीन जिन्होंने अभी अभी हमारे इस प्रोग्राम को ज्वाइन किया है, मैं एक बार फिर बता दूं, हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब MD यूनानी मौजूद हैं। नाजरीन, मैं आपको
बारहा अक्सर कहा करता हूं कि आप लोग जब भी कॉल करें अपना नाम बताएं, अपने मुकाम का नाम बताएं और साथ ही टेलीविजन की आवाज कम करते हुए अपना सवाल करें और फिर सवाल का जवाब पूरी दिलचस्पी के साथ सुने ताकि डॉक्टर साहब को भी आपका सवाल समझ में आए और आपको डॉक्टर साहब का जवाब समझ में आए। नाज़रीन, पेशाब के मसले पर डॉक्टर साहब ने अभी अभी बातचीत की है। हमें फिर व्हाट्सएप के जरिए एक मैसेज मौसूल हुआ है, पेशाब का बार बार आना, आधे घंटे के बाद इन्हें पेशाब आता है। मैं चाहता हूं डॉक्टर साहब कि अभी अभी जो हमारे नाजरीन जो हमें ज्वाइन किए हैं, एक मरतबा थोड़ा इस मसले पर आप एक मुख्तसर सी जो है आप इस पर तबादले ख्याल करें। ठीक है, मैंने पहले भी बताया था पेशाब पॉलीयूरिया बार बार आना, भाई पेशाब शुगर में भी बार बार आता, अक्सर शखूखत में ज़्यादा, बुढ़ापे में भी मसाने के जो मजल्स होते हैं उसमें कमज़ोरी होती है, उसकी वजह से भी पेशाब बार बार आता है। और मैंने बताया बाज़ वक़्त मसाना ब्लैडर जिसको कहा जाता है वो हाइपर एक्टिव हो जाता है, ज़्यादा काम करता है, वक्त से पहले पेशाब को रिलीज करता है। पेशाब की मकदार उसके अंदर 350 ml फुल होने के बाद दिमाग को ऑर्डर देना चाहिए, नहीं देने के जल्दी देता है तो हाइपर होता है। उसकी वजह हमने जो देखा है यूनानी के मुताबिक मसाने की कमजोरी, बाज़ वक़्त मरीज की यानी कि मिजाज अगर सर्द हो उसकी बुरूदत बढ़ जाए, यानी कि उसका यानी कि मिजाज में और ठंडापन आ जाए मसाने की, ऐसी सूरत में भी पेशाब बार बार आता है। और मैंने बताया ना, अक्सर व बेशतर लोगों को मुर्जनी करने वालों को, अक्सर जो मुट्ठी का इस्तेमाल करते उसके जरिए अपनी लज्जत हासिल करते हैं, उन लोगों के अंदर पेशाब का प्रॉब्लम ज़्यादा रहता है। और बाज़ वक़्त इन्फेक्शन, यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन बोलते हैं जिसको, वो इन्फेक्शन की वजह से ही पेशाब बार बार आता है, क्योंकि जरासीम होते हैं पेशाब के नाली में, यूरिथ्रा जिसको कहा जाता है, नाली में जरासीम होने की वजह से पेशाब बार बार आता है। एक कॉलर को शामिल करते हैं डॉक्टर साहब, कौन और कहां से देखते हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहां से भाई? डॉक्टर साहब जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम जी, बात कीजिए डॉक्टर साहब से। जी मैं वाहिद बात कर रहा हूँ मीरपेट से। जी बोलिए। जी मैं हेयरफॉल के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन यूज कर रहा था। इसके लिए ऑलमोस्ट 1 मंथ हो गया, तो उसमें एक डाउट था कि उससे कुछ सेक्सुअल प्रॉब्लम होती क्या होती? भाई अपने सवाल वाज़े अंदाज में कीजिए, आप सवाल अपना दोहराइए थोड़ा सा। मैं होम्योपैथिक मेडिसिन यूज कर रहा था होम्योपैथी के हेयरफॉल के लिए। किसके लिए? हेयरफॉल अच्छा, हेयर फॉल के लिए। अच्छा जी हाँ। जी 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 जी। अच्छा ये बताइए आपकी उम्र क्या है? मेरी उम्र 27 है। 27। घर में आपके वालिद मोहतरम को यानी कि सर पे कुछ गंज है? नहीं, वालिद साहब के फैमिली में किसी को नहीं है, हमारे मामा लोगों को या किसी को अच्छा, है। ननियाल के एलोपेशिया इसको बोलते हैं, ननियाल की तरफ से आने के चांसेस ज्यादा होते। अच्छा आपको बाल सामने से जा रही है पीछे से, क्या ऊपर की सतह से जा रही है, यानी कि ऊपर जो सर के सेंटर के जो से जा रहे हैं? ऊपर तालु से जा रहे। तालू पे से जा रहे जी तो एलोपेशिया आ रहा है आपको, तो इसको बचाया जा सकता है इंशाल्लाह। आप एक काम करिए, पीछे स्क्रीन पे हेल्पलाइन के नंबर है, आप दवाखाने पे मिलिए, इंशाल्लाह ताला कोशिश जरूर करेंगे। अब कोई दवा खा रहे हैं तो हम उसको खराब तो नहीं बोल सकते, जितने भी सिस्टम ऑफ मेडिसिन है तो सब जो इंसानियत की बका के लिए है, कोई सिस्टम बुरा नहीं हो सकता, हम बुरा बोलने के लिए बैठे भी नहीं हैं। तो आप दवाखाने पे मिलिए, इंशाल्लाह हमारे पास लगाने के लिए बेहतरीन दवाएं हैं जो बाल झड़ने से रोकते हैं, और जो सो बाल जो झड़े हैं कुछ हद तक, जो सो अगर खुदरत आपको तालु यानी कि तालु पे बाल रखना चाह रही तो जरूर आएंगे। अगर वाकई जो सो आपके जीन्स में वाकई ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो कुछ उम्र के बाद जाएंगे, कम से कम तो देर तो लगेगी जाने में इंशाल्लाह। आप मिलिए दवाखाने पर। जी डॉक्टर साहब एक और कॉलर ने व्हाट्सएप से सवाल किया है कि एज 34 है, हिस्ट्री मस्टरबेशन, सेमेन एनालिसिस बिफोर 2 years, बिफोर मैरिज वाज 16 million बट नाउ ओनली 1 million. डॉक्टर ऑपरेटेड फॉर वेरिकोसल. इज मस्टरबेशन कॉज्ड लो स्पर्म काउंट, टेस्टोस्टेरोन 13.5. एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बोलिए जी कौन और कहां से? जी मैं फैक्टाबाद से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए मोहतरमा, क्या सवाल है आपका? जी मेरी लड़की को 4 महीने से शुगर आ गया, उनकी एज 28 years है। जी कितनी है? 28. और एड़ी की हड्डी बढ़ गई, पैरों में इतना दर्द है, बैठ के उठ भी नहीं सकते लोग। अच्छा, क्या शुगर है उनको? शुगर है इनको?
जी हाँ, 4 महीने से शुगर आ गई। 4 में शुगर जी, है। अच्छा। शादीशुदा है? जी शादीशुदा है माँ? जी हाँ, 3 बच्चे हैं, सिजरिन हुए हैं। अच्छा, क्या कमर की हड्डी में दर्द है? कमर की हड्डी में दर्द है? 3 बच्चे हैं, सिजरिन हुआ। नहीं नहीं, ये घुटनों से पैर को। नहीं, डॉक्टर साहब आपसे पूछना चाह रहे हैं कि ये कब से है और क्या हो रहा है? कमर की हड्डी में दर्द है, कुछ आप तफसील से बताइए डॉक्टर साहब को। नहीं, एड़ी की हड्डी में दर्द था हमको, तो डॉक्टर बोला एड़ी की हड्डी में इंजेक्शन लेना पड़ता, बोल के गए। टेस्ट करके देखे तो शुगर निकला हमको, तो शुगर में नहीं देते हैं इंजेक्शन। अब उसके बाद से घुटनों से पैरों तक बहुत तकलीफ है हमको, अच्छा, नाम क्या है उनका? और बहुत सुस्त है, कुछ काम नहीं करते, कुछ नहीं करते। 3 बच्चे हैं हमको। नाम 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 क्या बता रहे हैं हमको? खैर ठीक है, नाम सरीन सुल्ताना है। लेडी है? कोई लेडी? लेडी का पेशेंट लेडी है? हाँ, पेशेंट लेडी है। अच्छा अच्छा, हाँ, तो ये हो सकता होगा। तो शुगर तो खैर बाद में आई। अगर कमर बल्जिंग डिस्क हो सकता है, ये इसमें क्या होता है, रीढ़ की हड्डी में किसी किस्म का गैप आ जाना, वहां एक किस्म की परत फटने की वजह से हर्निएशन और जो है सो डिस्क बोलते हैं, ऐसा हुआ होगा गालिबन। उसकी वजह से जो है सो प्रॉब्लम आ गया कमर के दर्द का। अब तो घुटनों में भी दर्द है और उम्र छोटी है और साथ साथ में शुगर भी है। ये काबिल इलाज मर्ज है माँ, आप दवाखाने पे मिलिए, इंशाल्लाह ताला कामयाब इलाज होगा। पीछे हेल्पलाइन नंबर से हमारे, और नोट करिए, मिलिए पेशेंट को देखने के बाद। लेडी डॉक्टर है हमारे पास, डॉक्टर तलत अस्करी, वो देखती हैं इंशाल्लाह कमर के दर्द का। अगर डिस्क प्रोलैप्स भी है तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह कामयाब इलाज होगा इसका। अल्लाह चाहे दवाखाने पे मिलिए। जी डॉक्टर साहब, एक 34 साल शख्स हैं, जैसे मैंने भी आपको ये कॉलर को शामिल करने से पहले बताया था कि हिस्ट्री मस्टरबेशन, सेमेन एनालिसिस बिफोर 2 years बिफोर मैरिज वाज 60 million बट नाउ ओनली 1 million। तो इनका सवाल है, शादी से पहले उनका स्पर्म काउंट अच्छा था जी, शादी के बाद फिर खराब हो। वेरिकोसिल जो ऑपरेटेड है? जी हाँ जी। वेरिकोसिल बाजुगत ऑपरेशन होने के बाद जो सो कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। जी, तो शादी से पहले अगर क्वांटिटी आपको थी अच्छी, शादी के बाद अगर 1 ml आ गई, ये मनी की खिल्लत का होना मर्दाना कमजोरी है, मैंने पहले भी बताया था। और मर्दाना कमजोरी में भी मनी की खिल्लत होती है। जिसमें मनी की खिल्लत होती है अक्सर ऐसे लोगों में जरासीम की भी कमी होती है। बाज़ वक़्त वेरिकोसिल जैसा ऑपरेशन कभी वो सक्सेस ना होने की वजह से भी बाज़ वक़्त ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। तो लिहाजा एक दफा दवाखाने पे मिलिए आप इंशाल्लाह रिपोर्ट्स के साथ। पहले के जो रिपोर्ट्स थे वो रिपोर्ट के साथ अब जो यानी फ्रेश रिपोर्ट जो रहेंगे, हम दोबारा अगर टेस्ट कराएंगे, आपका देखेंगे क्या है पहले का आपका जो सो तनासुब देखने के बाद इलाज शुरू करेंगे आपका इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब, एक माँ ने अपने बेटे के लिए बहुत तड़प के साथ हमें एक मैसेज भेजा है। वो पूछ रही हैं कि डॉक्टर साहब, मेरा बेटा बाहर है, हर साल शादी को टाल रहा है, उम्र 36 साल है, मेरे शौहर का इंतकाल हो गया है, मर्दाना कमजोरी का शिकार है मेरा बेटा, उसका इलाज बताएं। ये मैं अक्सर मेरे पेपरों में भी ये इश्तिहारात आते हैं। कई नौजवानों की शादियां टूट गई हैं मर्दाना कमजोरी की वजह से, कई रिश्ते टूटने के दर पे हैं। अक्सर पेपर में मेरा जब ऐड आता है तो उसकी ये जो सुर्खी रहती है, ये अक्सर और बेशतर हम दवाखानों में, मेरे दवाखाने में तो मैं देखता हूँ शादी के फौरी 2 दिन बाद या 3 दिन बाद दुल्हन वाले दूल्हे को लाते हैं, गाली गलौज होती है, मारम पीटी होती है। पहले नहीं बताया शख्स से कि मर्दाना कमजोरी का शिकार है, काश हमारी जिंदगी, मेरी बच्ची की जिंदगी खराब कर दिया ये आदमी, ये लड़का, अगर पहले बता दिया होता तो हम शादी नहीं करते थे। ये लोग उसके लड़के के माँ बाप ये अक्सर बोला करते, डॉक्टर साहब मेरी भी इज्जत नहीं जाती, लड़के का बाप बोलता, भाई बोलते हमारी भी इज्जत नहीं जाती, काश ये हमें बता दिया होता। तो गलतियां सबसे होती, मुजजानी जैसी आदत का मैक्सिमम, अब तो मैं बोलूंगा दुनिया में 70-80% लोग करते हैं। ये बहुत बुरी बात है, ना ही करे तो अच्छा है, करते हैं। तो जब ऐसी गलती सरजद हो जाती है तो कम से कम अपने भाई से, अपने बाप से बोलें, अगर किसी किस्म की कमजोरी है तो दवाखाने पे मिलें, शादी से पहले, रुसवाई से पहले मिलें, जरूर अपना इलाज करवाएं। शादी के बाद अगर इलाज भी होता है, आप जिंदगी कामयाब भी होती है। हमारे एक छोटा सा कलंक लग जाता है, अरे शादी के इब्तदाई दौर में आगाज में ऐसा हुआ था मेरे बंदे के साथ, तो वो भी ना हो। तो आप शादी से पहले जरूर रुजू हैं, क्योंकि अभी एक माँ परेशान है तो बेटे को चाहिए कि
कम से कम हमसे फोन पर रब्ता करें, कम से कम फोन पर रब्ता करके तफसील लें, डॉक्टर साहब इसका इलाज होता नहीं होता, मुझे इतने साल से बुरी आदत थी, मैं क्या करूं, मैं क्या ना करूं, तो हम तफसील से समझाएंगे। फोन पे थोड़ी काउंसलिंग देंगे हम जरूर। हर मरीज जो परेशान रहता, जो बाहर वाले एनआरआईज रहते, अक्सर बाहर के जो बंदे हैं अक्सर परेशान रहते, तो ऐसे बंदे जब फोन करते तो हम समझाते हैं इसलिए आई होंगी, ऐसे चली जाती, तो काबिल इलाज मर्ज है, गलती हो जाती, क्यों कर, हम ये नहीं पूछेंगे क्यों करते थे, क्यों करे नहीं बोलेंगे, हो गई गलती हो गई। आप दूसरी गलती क्या है, आपको इलाज के लिए रुजू ना होना, इलाज के लिए ना आना, तो ये दूसरी गलती है। तीसरी गलती क्या है, इलाज से पहले शादी करना, ये तीसरी गलती है। तो जरूर क्या करें, गलती तो हो गई तो उसका इयादा ना करें, उसका इजाला करें, जरूर काबिल हकीम से मिले, अपना कामयाब इलाज कराएं। मर्दाना कमजोरी का, सिरत इंजाल का, अज़ू में टेढ़ापन, पतलापन, जड़ में पतलेपन का, किसी और किस्म की खराबी हो, कमर में दर्द हो किसी किस्म की, हाथों पर थरथराहट हो, आसाबी जो सो कमजोरी हो, जिसकी मुर्जनी के जो असरात पड़ते हैं, ये तमाम बीमारियों के जितने पेचीदगियां हैं इसका कामयाब इलाज करा सकते हैं। अगर शुगर वालों से भी यही कहूंगा, शुगर वाले मेरे पास जब भी आना चाह रहे हैं, शुगर नॉर्मल रख के आइए। शुगर नॉर्मल नहीं रखे तो दवा काम नहीं करती। शुगर पहले अपनी नॉर्मल करिए, उसके बाद हमसे मिलिए, इंशाअल्लाह ताला दवाएं देंगे तो अल्लाह चाहे तो डायबिटिक न्यूरोपैथी भी दूर होगी, शुगर से आने वाली मर्दाना कमजोरी भी इंशाअल्लाह ताला दूर होगी। डॉक्टर साहब, याकुतपुरे से अबरार सिद्दीकी जो एक समाजी कारकुन हैं, टीटीवी उर्दू के इस प्रोग्राम पर मुबारकबाद देते हुए कहते हैं कि वो एक समाजी कारकुन हैं और इस तरह के वाकयात जो शादी टूटने के दर पर होते हैं मर्दाना कमजोरी की वजह से, कई मसाइल को उन्होंने हल किया है, लेकिन वो चाहते हैं कि नौजवानों में इस मसले पर जो शादियां टूट रही हैं उस पर आप कुछ तबसरा करें। तमाम नौजवान जो सने बुलूगत को पहुंच गए हैं, यानी कि जवान हो चुके हैं, भाई मैं ऐसे माँ बाप को मैं एक बात जरूर यहाँ बताऊंगा। माँ तो खैर नहीं बता सकेगी, बेटे से बात शेयर नहीं करेगी। बाप को चाहिए, माँ जब बच्ची एक लड़की जवान होती है, जब उसका हैज शुरू हो जाता है, तो माँ अपनी बेटी को कपड़ा लेना सिखाती है। माहवारी के खुद कपड़ा कैसा लें, तो बाप जब बेटा जवान होता है 13-14 साल में, बाप भी बुरे यानी कि बुरी आदतें जो होती हैं उससे अपने बच्चे को आगाह कराएं, ऐसे दोस्तों में ना बैठने दें, उस पर नजर रखें। औंधा सोने जैसी आदत, मुर्जनी जैसी आदत और 20-25 साल में जो जिना जैसी आदतें पड़ जाती है बाप की, ये जितने बच्चे जिम्मेदार है मर्दाना कमजोरी के, मुर्जनी की वजह से, उसमें उन लोगों के माँ बाप का भी उतना ही दखल है, खास तौर पे बाप को भी चाहिए कि बच्चे से हर बाप को, मैंने पहले ही बताया था, 14 साल से 24 साल तक हर बाप अपने बच्चे पे नजर रखें, कहीं देखें कि उस बुरी आदत की तरफ मायल तो नहीं हो रहा, ख्याल तो नहीं हो रहा हूं, तो ये देखें, बुरी आदत से रोकें और समझाएं। जिना जैसी बुरी चीज के बारे में कहें, औंधा सोने जैसी बुरी, जहन्नुमियां सोते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक, औंधा जहन्नुमी सोते और मुर्जनी नहीं कर सकते, शरीय एतबार से भी, तिब्बी एतबार से भी। तो ऐसी चीजों से बच्चों को रोकें। अब नहीं रोकते हैं तो आखिर शादी के जब शादी टूटती है तो रोते बुलाते आते हैं बाप, डॉक्टर साहब मुझे पता नहीं, मैं ऑफिस जाता था, मैं देखता नहीं था। कम से कम कोई ना कोई बच्चा कितनी देर बेड पे सो रहा, औंधे सो रहा, कितनी देर बाथरूम में बैठ रहा, कितनी देर इंटरनेट पे बैठ रहा, कहां बैठ रहा, कोई बुरी सोबत में बैठ रहा। हर बाप का हक है बच्चे पैदा करना कमाल नहीं है, बच्चों को बेहतरीन तरबियत वो कमाल है। हर माँ बाप से यही कहूंगा कि बच्चों को बुरी आदतों से बाज आने को कहें, रोकें, हाथ से रोकें। खास तौर पे आज एक नहीं दो नहीं, हमारे दवाखाने में बैठेंगे, मैं तो ये बोलूंगा, मेरे पास पहले बूढ़े लोग आते थे, आज तो 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 30 साल के मर्द है, मर्द के लड़के आ रहे हैं जो मर्दाना कमजोरी के शिकार है। इतना क्यों बढ़ गया है मर्ज, इतना क्यों बढ़ गया? क्योंकि बुराई आम हो गई, उरियानियत, नंगापन इतना आम हो गया, तो देखते देखते हर मर्द जो जिसकी शादी नहीं हुई मुर्जनी का आदी बन रहा है। मैं तमाम नाजरीन के जरूर मेरी गुजारिश है, आप लोगों से जरूर ये कहूंगा कि अपने बच्चों को संभालें आने वाले दिन। और ग़िज़ाएं ठीक नहीं है, खास तौर पे ग़िज़ाएं ठीक नहीं होना है कमजोरी का सबब बन रहा है। शुगर हैदराबाद में कमजोरी का सबब बन रहा है, गुटखा, पान, जर्दा, ये भी कई किस्म मर्दाना कमजोरी बन रहे हैं। उस पर ऐसी आदतें, सोने पे सुहागा, अगर ये भी मिल जाए तो फिर अब आने वाली नस्ल कमजोर होकर रह जाएगी, तो फिर बहुत सा मसाइल पैदा होंगे। तो लिहाजा नाजरीन अपने बच्चों का ख्याल रखें, खास तौर पे जब सने बलोगत को, जवानी को पहुंचते हैं। माँ बेटी में नजर रखें, बाप बेटे में नजर रखें। जी डॉक्टर साहब,
ڈاکٹر صاحب ایک اور واٹس ایپ کے ذریعے میسج بھیجایا گیا ہے، کالر نے پوچھا ہے کہ اگرچہ کہ یہ انتہائی حساس مسئلہ ہے جس مسئلے پر ٹی ٹی وی اردو ایک پروگرام پیش کر رہا ہے، لیکن موجودہ دور میں اس طرح کے تبصروں کے ذریعے، اس طرح کے پروگرامز کے ذریعے لوگوں میں بیداری اہم چیز ہے. کیا آپ اس چیز کی کیا آپ اس پر جو ہے اپنے خیالات ظاہر کر سکتے ہیں؟ ناظرین، ابھی ڈاکٹر صاحب نے اسی مسئلے پر گفتگو کی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے پر مزید گفتگو کا کوئی وقت نہیں ہے، وقت بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ ہم اس مسئلے پر مزید تبصرہ کریں. کل اسی مطلب رات 11:30 بجے سے 12:30 بجے تک ہمارے اس پروگرام میں ڈاکٹر صاحب اس مسئلے پر جس طرح آپ چاہ رہے ہیں کہ اس حساس مسئلے پر گفتگو ہو، برابر اس مسئلے پر گفتگو کی جائے گی. ناظرین، پھر ایک بار میں آپ کو بتا دوں کہ پروگرام شادی سے پہلے اور شادی کے بعد جس کی ٹائمنگ رات 12 بجے سے رات 1 بجے تک ہوا کرتی تھی، اب اس میں تبدیلی لائی گئی ہے. یہ پروگرام رات 11:30 بجے سے رات 12:30 بجے تک نشر ہو رہا ہے. جمعہ اور ہفتے کو راست طور پر ڈاکٹر محمد حکیم ذوالفقار علی عسکری صاحب آپ کے مسائل کے تعلق سے جواب دیتے ہیں، اور پھر یہی پروگرام اتوار اور پیر کے روز ریپیٹ کیا جاتا ہے، یعنی آپ دوبارہ اس پروگرام کو دیکھ سکتے ہیں. ناظرین، میں آپ کو بتا دوں جیسا کہ مختلف ہمارے کالرز نے ڈاکٹر صاحب سے دواخانے کا نام پوچھا ہے، واٹس ایپ کے ذریعے ڈاکٹر صاحب کا ایڈریس پوچھا ہے. میں ہمیشہ پروگرام کے آخر میں ڈاکٹر صاحب کا دواخانے کا پتہ بتا دیتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب محمد خان جیولرز نامپلی کے بالکل بازو والی گلی میں ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے. آپ وہاں پر ڈاکٹر صاحب سے ملاقات کر سکتے ہیں. میرے پیچھے آپ نمبرز دیکھ رہے ہیں، ہیلپ لائن نمبرز، اس پر بھی آپ ڈاکٹر صاحب سے ربط پیدا کرتے ہوئے بالمشافہ ملاقات کرتے ہوئے اپنے مسائل کی ایکسپی کر سکتے ہیں. نہ صرف ڈاکٹر صاحب بلکہ زنانی مسئلے کے لیے آپ ڈاکٹر صاحب کے پاس زنانی ڈاکٹر کا انتظام ہے. آپ ڈاکٹر طلعت عسکری صاحبہ سے بھی وہاں ملاقات کر سکتے ہیں. زنانے کا الگ نظم ہے، خواتین کے لیے علیحدہ نظم ہے. پوشیدہ مسائل کی بہتر انداز میں ایکسپی کے لیے ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب اور ڈاکٹر طلعت عسکری صاحبہ مشہور ہیں. اور میں چاہتا ہوں ناظرین کہ آپ استفادہ کریں اور ڈاکٹر صاحب کی تجاویز اور ان کے زرین مشوروں سے استفادہ کرتے ہوئے آپ اپنی زندگیوں کو صحت مند بنائیں اور اپنے مسائل سے دور رکھیں. ناظرین، اسی کے ساتھ آپ کے مہمان ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب اور میزبان حسان عرفان کو دیجیے اجازت. کل رات 11:30 بجے پروگرام شادی سے پہلے اور شادی کے بعد میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی اور آپ سے ملاقات پھر آپ کے مسائل کے ساتھ ہم ڈاکٹر صاحب کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.